आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप हमारे वीडियोस से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नाज़रीन मोहतरम, हमने अपनी सीरीज़ करबला के मुसाफिर की पिछली 3 वीडियोस में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सफ़र की मनाजिल बतदरीज आपकी खिदमत में पेश की हैं और उन मनाजिल पर पेश आने वाले हालात व वाक़यात तरतीबवार बयान किए हैं। आज की ये वीडियो आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा के करबला पहुँचने के बाद के मामूलात से आगाह करेगी। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन मोहतरम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने काफ़िले के साथ 2 मुहर्रमुल हराम सन 61 हिजरी बरोज़ जुमेरात करबला तशरीफ़ लाए। इब्राहीम बिन सईद से रिवायत है कि जब जनाब ज़ुहैर इब्न कैन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ आकर मुल्हिक हुए, तब से मैं भी जनाब ज़ुहैर के साथ था। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में तशरीफ़ लाए तो आपने जनाब ज़ुहैर से फरमाया, ए ज़ुहैर, आपको मालूम होना चाहिए कि मेरा मशहद यहाँ पर है और ज़जर बिन कैस मलऊन इनाम के लालच में मेरा सर नोके नेज़ा पर बुलंद करके यजीद मलऊन के पास लेकर जाएगा, लेकिन यजीद मलऊन उसे कुछ इनाम नहीं देगा। नाजरीन, अल्लामा मजलिसी ने बिहारुल अनवार में अभी मखनिफ से नकल किया है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुंचे तो अचानक उनकी नज़र असलहा से लैस घोड़े सवार पर पड़ी, जो बड़ी तेजी से कूफा से घोड़ा दौड़ाते हुए आ रहा था। दोनों लश्कर उसका इंतजार करने लगे। जब वो पहुंचा तो उसने जनाब हुर को तो सलाम किया, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम ना किया। ये इब्न ज़ियाद का एक कासिद मालिक बिन नसर था, जो उसकी तरफ से जनाब हुर बिन यजीद रियाही के लिए खत लेकर आया था। उसने वो खत जनाब हुर के हवाले किया। खत में लिखा था, अम्मा बाद, तुझे जहां भी मेरा खत मिले हुसैन अलैहिस्सलाम पर सख्ती कर और उसे बेआबो ग्याह जमीन पर उतार जहां पानी ना हो। मैंने अपने कासिद को कह दिया है कि वो उस वक्त तक तुझसे जुदा ना हो और तेरा निगरान रहे जब तक तू मेरे हुक्म पर अमल ना कर ले। इसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिस समत भी जाने का रुख करते उन्हें रोक लिया जाता। इमाम ने हुर से फरमाया कि हमें छोड़ दो ताकि हम गाजरिया या नैनवा पर उतरे। हुर ने कहा कि अब ये मेरी ताकत से बाहर है, क्योंकि इस वक्त इब्न ज़ियाद का कासिद मुझ पर निगरान है। उस वक्त जनाब यजीद बिन ज़ियाद और अबुल शाशा किंदी कासिद की तरफ मुतवज्जे हुए और उससे कहा, क्या तुम मालिक बिन नसर नहीं हो? उसने कहा, हाँ। जनाब अबुल शाशा ने कहा, तेरी माँ तेरे गम में बैठे, ये तू कैसा खत लाया है? उस मलऊन ने कहा कि मैंने अपने इमाम यानी इब्न ज़ियाद की अताअत और बैत की है। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जनाब हुर ने वो खत दिखाया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसे ज़मीन पर फेंक दिया और फरमाया, वो कौम कभी कामयाब नहीं हो सकती जो खालिक की नाराज़गी की कीमत पर मखलूक की खुशनूदी और रज़ा हासिल करे। नाजरीन, इमाम अलैहिस्सलाम ने करबला पहुँचने के बाद जनाब मोहम्मद बिन हनफिया को अपने करबला पहुँचने की एक ख़त के ज़रिए से इत्तला दी और तहरीर फरमाया, हुसैन बिन अली की तरफ से मोहम्मद बिन अली अलैहिस्सलाम और बनी हाशिम के अफराद के नाम, अम्मा बाद, गोया दुनिया थी ही नहीं और आखिरत ही सब कुछ है, वस्सलाम। किताब कशकोल बिहाई में बयान किया गया है कि उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 4 ज़रब 4 मील का इलाका यानी 4 मुरब्बा मील का इलाका बरिवायत कबीला बनी असद से चंद शरायत में खरीद कर जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम के नाम हिबा कर दिया। इमाम अलैहिस्सलाम की शरायत कुछ यूँ थी, जब तक मेरी कब्र मशहूर ना हो जाए मेरे ज़ायर की 3 दिन तक खिदमत करना, दोयम ये कि हमारी लाशें दफन कर देना। नाजरीन, 2 मुहर्रमुल हराम को करबला पहुँचने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब अब्बास और अपने रुफ़क़ा से दरियाए फुरात के किनारे पर खेमे नस्ब करने का हुक्म दिया, जिस पर हुर ने मुज़ाहमत की और कहा कि फुरात से दूर खेमे नस्ब कीजिए।
جناب عباس ابن علی علیہ السلام کو جلال آ گیا۔ امام علیہ السلام نے ان کے غصے کو ٹھنڈا کیا اور بقول علامہ اسفرائینی 3 یا 5 میل کے فاصلے پر خیمے نصب کیے گئے۔ جس جگہ خیمے نصب کیے گئے وہ وہی مقام ہے جو آج بھی خیمہ گاہ یا مخیم الحسینی کے نام سے خاص و عام کے درمیان مشہور ہے۔ یہ ریتلے ٹیلوں کے درمیان جو شمال مشرق سے جنوب اور مغرب کی جانب پھیلے ہوئے تھے، اس میں اس طرح نصب کیے گئے کہ اطراف اور پشت کے یہ ٹیلے دشمن کے حملے کے دوران حصار کا کام دیں اور دشمن ایک ہی طرف سے حملہ آور ہوں۔ ناظرین، علامہ حیدر عباس نے اپنی کتاب بنیان المرصوص میں بیان کیا ہے کہ جناب ضحاک روایت کرتے ہیں کہ یوم عاشور کربلا میں 136 خیام تھے۔ امام حسین علیہ السلام کے 70 خیمے تھے اور باقی آپ کے اصحاب کے تھے۔ کربلا میں موجود خیمہ گاہ کی پیمائش سن 61 ہجری کے خیمہ گاہ کی پیمائش سے کافی کم ہے۔ کربلا میں موجودہ خیمہ گاہ کا رقبہ 1900 مربع میٹر ہے، جبکہ 61 ہجری میں امام حسین علیہ السلام کے حکم پر جو خیام لگائے گئے ان کا حدود اربع نکالا جائے تو موجودہ خیمہ گاہ سے 4 گنا زیادہ بڑا بنتا ہے۔ خیام لگانے کے لیے امام علیہ السلام نے ایک نشیبی جگہ کا انتخاب کیا۔ حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے اس کی وجہ پوچھی تو امام نے جواب دیا کہ 2 دلیلوں کی بنا پر ایسا کرنا ضروری ہے۔ اول یہ کہ خیموں تک دشمن دیر سے پہنچے، اور دوسرا یہ کہ بچے جنگ کا منظر نہ دیکھ سکیں۔ ناظرین، علامہ حیدر عباس بنیان المرصوص میں بیان کرتے ہیں کہ سب سے پہلے اہل بیت علیہ السلام کے خیام یعنی بچوں اور خواتین کے لیے نیم دائرے کی شکل میں لگائے گئے، اور امام علیہ السلام کے خیمے کے چاروں طرف اہل بیت علیہ السلام اور خاندان والوں کے خیمے نصب کیے گئے۔ امام کے خیمے سے نزدیک ترین بہنوں اور چچا زاد بھائیوں کے خیمے قرار دیے گئے۔ ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام کے خیمے کے مشرق کی سمت میں امام کے اصحاب نے اپنے خیام نصب کیے اور بنی ہاشم نے اپنے خیمے مغرب کی سمت قرار دیے۔ ناظرین، خیام کی یہ ترتیب ایسی تھی کہ امام حسین علیہ السلام کا خیمہ بالکل درمیان میں تھا اور باقی خیمے نیم دائرے یا گھوڑے کی نال یا ہارس شو کی شکل میں امام کے خیمے کے دونوں طرف تھے۔ تمام خیام کو ایک دوسرے کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیا گیا تھا تاکہ حملہ آور اگر پشت سے حملہ کریں تو انہیں مزید رکاوٹ کا سامنا کرنا پڑے۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہا کا خیمہ امام حسین علیہ السلام کے خیمے کے پیچھے لگایا گیا اور اس کے دائیں بائیں دیگر خواتین اور بچوں کے خیمے لگانے کے بعد جوانان بنی ہاشم کے خیمے لگائے گئے۔ ان خیموں میں رہائش کے خیموں کے علاوہ کچھ خیمے کھانے پینے اور دیگر ضروریات زندگی سے متعلق سامان کے اسٹور کے طور پر استعمال کیے گئے۔ پھر نیم دائرے میں لگائے گئے ان خیام کے پیچھے نیم دائرے کی شکل میں ہی ایک خندق کھودی گئی تاکہ پچھلی سمت سے حملہ آور خیموں پر حملہ نہ کر سکیں یا شب خون نہ مار سکیں۔ پھر اس خندق کو جھاڑیوں سے پر کر دیا گیا تاکہ بوقت ضرورت خیموں کی حفاظت کے لیے ان جھاڑیوں میں آگ لگائی جا سکے۔ یہ تمام انتظامات دشمن کے ارادوں کو بھانپتے ہوئے جنگی حکمت عملی کے تحت اختیار کیے گئے اور دشمن سے بچاؤ اور حملہ ہونے کی صورت میں بھرپور دفاعی حکمت عملی کے مد نظر انجام دیے گئے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔